बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जज़ल्लहु अला मुहम्मद अल्लाहु अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम दोस्तों को साजिद मजीद का सलाम पहुँचे। दोस्तों, एक बात मेरे तजर्बे से गुजरी है और मैं जब यूनिवर्सिटी के अंदर लेक्चरर था तो उस टाइम इस चीज़ को काफ़ी ऑब्जर्व भी करता था। काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो अपनी प्रेजेंटेशन का स्टार्ट बहुत अच्छा लेते हैं, प्रेजेंटेशन की जो मेन बॉडी है, जो मेन मैसेज है, जो मेन पर्पस है, उसको भी फुलफिल करते हैं, लेकिन उनसे एक ऐसी गलती हो जाती है जिसकी वजह से उनको मार्क्स नहीं मिल पाते, या मिलते हैं तो कम मिलते हैं। उनसे एक ऐसी मिस्टेक हो जाती है जिसकी बुनियाद पे वो अपनी ऑडियंस को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। उनसे एक ऐसी मिस्टेक हो जाती है जिसकी वजह से उनको टीचर की तरफ से कोई भी अप्रिसिएशन, कोई भी अप्रेजल लेटर नहीं मिलता। वो मिस्टेक क्या है? हाउ टू क्लोज योर प्रेजेंटेशन, कि आपने अपनी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम कैसे करना है। वो ये इख्तिताम सही तरीके से नहीं कर पाते जिसकी वजह से उनको मार्क्स नहीं मिलते। दोस्तों, प्रेजेंटेशन का आगाज अच्छा हो, बातें भी अच्छी हों, वे ऑफ नॉलेज भी अच्छा हो, वे ऑफ डिलीवरी भी अच्छा हो, सब कुछ अच्छा हो, लेकिन प्रेजेंटेशन का आप इख्तिताम सही ना कर सके तो उस प्रेजेंटेशन देने का फायदा नहीं है। आज मैं आपको 5 से 6 ऐसे पॉइंट बताऊंगा कि आपने अपनी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम कैसे करना है। अगर आप ग्रुप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं उसका क्या तरीकाकार है, सिंगल प्रेजेंटेशन दे रहे हैं उसका क्या तरीकाकार है। हम 6 ऐसे पॉइंट्स पे इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। इसके बाद आपको अपनी प्रेजेंटेशन का जो इख्तिताम है वो करने के हवाले से कभी भी परेशानी नहीं होगी और हमेशा टीचर की तरफ से आपको अप्रिसिएशन भी मिलेगी। पॉइंट नंबर 1, कंक्लूड द टॉपिक। जब भी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम करते हैं ना स्टूडेंट, वो अपने टॉपिक को कंक्लूड नहीं करते। कंक्लूड से मुराद ये है कि आपने अपने टॉपिक का खुलासा तो बयान कर दिया, अब मरकजी ख्याल की सूरत में आप उसका नतीजा लोगों के सामने रख दें। यानी कि आपने जो बयान किया, जो प्रेजेंटेशन दी, उसकी 2 से 3 मिनट की जो शॉर्ट समरी है, जिसको हम मरकजी ख्याल कह सकते हैं, जिसको हम रिजल्ट कह सकते हैं कि आप कहना क्या चाह रहे थे, उसको आपने लाजमी बयान करना है नताइज की सूरत में। कंक्लूड योर टॉपिक विद रिजल्ट, विद कंक्लूजन। अगर आप अपनी प्रेजेंटेशन टॉपिक को मरकजी ख्याल की सूरत में कंक्लूड कर देंगे, आपका टीचर भी आपको अप्रिशिएट करेगा। अगर ऑडियंस में पहले किसी की तवज्जो नहीं थी तो वो आपके मरकजी ख्याल से अंदाजा लगा लेगा कि आप क्या बात करने आए थे। नंबर 2, आस्क फ्रॉम ऑडियंस इफ एनीबॉडी हैज अ क्वेश्चन। अपनी ऑडियंस से पूछिए क्या किसी का कोई सवाल बाकी है। काफी सारे स्टूडेंट खौफ की वजह से, जल्दबाजी की वजह से ये पूछते नहीं, किसी का क्वेश्चन है ये पूछना है। आस्क फ्रॉम योर ऑडियंस इफ एनीबॉडी हैज अ क्वेश्चन प्लीज आस्क। अगर कोई शख्स, कोई ऑडियंस में बैठा हुआ दोस्त आपके सामने जो बैठे हुए सामीन हैं, आप उनसे पूछें क्या आपका कोई सवाल है। अगर उनका कोई सवाल है तो आपने सवाल का जवाब देना है। अच्छा, सवाल का जवाब कैसे देना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात मेरे जहन में आई है। देखिए जी, सवाल जब भी किया जाए पहले आप सवाल को रिपीट करें। जो आप रिपीट करेंगे तो आपके जहन में फट आंसर आ जाएगा। यानी कि टीचर ने आपसे क्वेश्चन कर लिया या स्टूडेंट ने आपने क्वेश्चन कर लिया, उसने कहा सर जी मुझे आप प्रेजेंटेशन की मिस्टेक्स बताएं। अब उसने क्वेश्चन किया जी व्हाट आर द मिस्टेक्स ऑफ द प्रेजेंटेशन। अब आपने फौरन फट जवाब नहीं देना, पहले उससे क्वेश्चन को रिपीट करना है। व्हाट आर द मिस्टेक्स ऑफ द प्रेजेंटेशन, ये आपने इस तरह पूछना, उसके बाद आपने उसको आंसर करना है। ये जो दरमियान का 2 से 3 से 4 5 सेकंड का लम्हा होता है ना, इसमें आपको आंसर मिलना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, पहले क्वेश्चन को रिपीट करें फिर उसका आंसर दें। नंबर 3, जब भी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम करें, किसी पोइट्री से, किसी हवाले वतन से, किसी इक़्तिबास से, किसी कहानी से इख्तिताम करें। ठीक है जी, शेर से इख्तिताम करें। जब भी प्रेजेंटेशन टॉपिक आपका एंड हो तो आप मुख्तलिफ शेर से, मुख्तलिफ अशआर से आप अपनी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम कर सकते हैं। जैसा कि अपने ही वतन की मिट्टी पे चलने का सलीका सीखो, संगे मरमर पे चलोगे तो फिसल जाओगे। ये एक पोइट्री के जरिए अपनी प्रेजेंटेशन का इख्तिताम कर रहे हैं। जो यकीन की राह पे चल पड़े उन्हें मंजिलों ने पनाह दी, जिन्हें वसवसों ने डरा दिया वो कदम कदम पे बह गए। ये भी एक शेर है, ये भी एक पोइट्री है। अच्छा जी, अब आप कहते हैं जी अखबार जरिए से, हवाले मतन से, इक़्तिबास से कैसे एंड करें। मैं प्रेजेंटेशन के हवाले से बताने जा रहा हूँ कि जब भी इख्तिताम करें हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का, आप वसल्लम की हदीस से मुबारक जो है उससे इख्तिताम करते हैं। इस तरह कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि इंसान पूरी ज़िंदगी सीखता रहता है, कौन सा लफ्ज़ कहाँ सीखना है, उसके सीखने के लिए उसकी उम्र लग जाती है। खुदा हाफ़िज़। इसी तरीक़ाकार है अपनी प्रेजेंटेशन के इख्तिताम करने का। नंबर 4, थैंक यू।
آپ نے تھینک یو کہنا ہے، سے تھینک یو ٹو یور آڈینس، آپ نے اپنی آڈینس کا شکریہ ادا کرنا ہے۔ شکریہ کیسے ادا کرنا ہے؟ تھینک یو سو مچ فار یور کائنڈ اٹینشن بیکاز یو ہیو گیون می فل اٹینشن، آئی ایم سو مچ ہیپی فار یور بہیویئر، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یہ اسٹائل ہے تھینک یو کرنے کا، ٹھیک ہے جی، یہ 4 ہو گئے۔ اچھا جب آپ سنگل پریزنٹیشن دیتے ہیں، ڈبل پریزنٹیشن دیتے ہیں، یعنی کہ سنگل پریزنٹیشن اور گروپ پریزنٹیشن، اس میں تھوڑا ڈفرینٹ ہے۔ یہاں پہ جو اسٹوڈنٹ ہے نا وہ گھبرا جاتے ہیں، سنگل پریزنٹیشن میں تو اسٹوڈنٹ عادی ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی، اپنے پریزنٹیشن کا انٹروڈکشن کروانے سے، اس کو کلوز کرنے کے حوالے سے، لیکن جب گروپ پریزنٹیشن تو اسٹوڈنٹ تھوڑے پزل ہو جاتے ہیں۔ میں اس کے حوالے سے بتاتا ہوں، دیکھیے اگر سنگل پریزنٹیشن ہے، آپ نے پریزنٹیشن کا اختتام کیا ہے، تو آپ کی ڈیوٹی صرف یہ ہے کہ آپ نے وائٹ بورڈ کو صاف کر لینا ہے، پھر نیکسٹ ممبر کو آپ نے بلا دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ کس طرح بلائیں گے؟ I have concluded my topic now. I would like to call Mr. Sajid to come on stage and express his view in the front of you people. بس یہاں تک آپ نے بات کرنی، اس کے بعد تھینک یو کر کے آپ نے چلے جانا ہے اور بورڈ مارکر جو ہے نا اس کو ہینڈ اوور کر دینا ہے۔ اگر آپ گروپ پریزنٹیشن دے رہے ہیں، گروپ پریزنٹیشن میں آپ کا جو گروپ لیڈر ہے اس کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ تمام ممبرس کو اسٹیج پہ لے جائے گا، اپنا انٹروڈکشن کروائے گا، ممبر کا انٹروڈکشن کروائے گا، اپنا ٹاپک بتائے گا، اپنے ممبر کا ٹاپک بتائے گا، اس کے بعد سب کو بٹھا دے گا، اپنی پریزنٹیشن کا آغاز کرے گا۔ جب اس کی پریزنٹیشن اینڈ ہو جائے گی، پھر وہ اپنے نیکسٹ ممبر کو بتائے گا کہ ناؤ آئی ووڈ لائک ٹو کال مسٹر ساجد ٹو کم آن اسٹیج اینڈ پروسیڈ دی ٹاپک۔ یہاں بات کرنی ہے پروسیڈ دی ٹاپک، کیونکہ گروپ پریزنٹیشن اس میں کافی سارے ٹاپک ہیں، ٹو پروسیڈ دی ٹاپک یہ بات کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ وہ دوسرا ممبر آئے گا، جب وہ پریزنٹیشن کا اختتام کرے گا، وہ نیکسٹ ممبر کو بلائے گا، ناؤ آئی ووڈ لائک ٹو کال مسٹر اسد ٹو کم آن اسٹیج اینڈ ٹو پروسیڈ دا ٹاپک۔ یہاں پہ یہ نہیں کہنا کہ کنکلوڈ دا ٹاپک، یہاں کہنا پروسیڈ دا ٹاپک۔ جب یہ پریزنٹیشن مکمل ہو جائے، پھر آپ کے گروپ لیڈر کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ دوبارہ اسٹیج پر اپنے گروپ ممبرس کے ساتھ آئے گا اور سب سے پوچھے گا if anybody has a question you may ask please، اگر کسی کا کوئی سوال ہے تو اس کا جواب ہم دے سکتے ہیں۔ پھر جس ممبر سے کوشچن کیا جائے وہی اس کو آنسر کرے۔ بعض اوقات یہ گروپ پریزنٹیشن میں ایک سب سے بڑی مسٹیک یہ ہوتی ہے کہ کوشچن کسی سے کیا جاتا ہے، آنسر کوئی دے رہا نہیں، بھائی جس سے کوشچن کیا گیا وہی آنسر دیں گے۔ اگر اس کو سپوز آنسر نہیں آتا اور آپ کو آنسر آتا تو ٹیچر کی پرمیشن سے آپ آنسر دے سکتے ہیں، ادروائز آپ آنسر نہیں دے سکتے۔ نمبر 5 نو کلیئر دی وائٹ بورڈ۔ اچھا جی، اگر آپ وائٹ بورڈ کا استعمال کر رہے ہیں تو نیکسٹ ممبر کے لیے آپ نے وائٹ بورڈ کو صاف کرنا ہے تاکہ اس کو لکھنے میں آسانی ہو، ٹھیک ہے جی۔ اگر فار ایگزامپل آپ سلائڈس کا استعمال کر رہے ہیں تو نیکسٹ ممبر کے لیے آپ سلائڈس کو اوپن نہیں کریں گے، کیونکہ آپ ان اویئر ہیں، آپ نہیں جانتے کہ آپ کے جو نیکسٹ ممبر ہے اس کا پریزنٹیشن ٹاپک کون سا ہے۔ اگر تو آپ بورڈ وائٹ بورڈ کی پریزنٹیشن دے رہے ہیں تو اس کو صاف کر دیں اور نیکسٹ ممبر کو مارکر ہینڈ اوور کر کے پرمیشن لے کر کے آپ جا سکتے ہیں۔ اگر سلائڈس کا استعمال کر رہے ہیں تو آپ کی جو لاسٹ سلائڈ ہے تھینک یو سو مچ والے یا ایگزٹ گریشیسلی جو بھی ہے وہاں تک آپ نے اس کو اینڈ کرنا ہے، نیکسٹ ممبر کے لیے آپ نے سلائڈ نہیں اوپن کرنی۔ اگر آپ نیکسٹ ممبر کے لیے سلائڈ اوپن کر لیتے ہیں تو وہ آپ کا نیکسٹ ممبر اپنی پریزنٹیشن میں پری فیس بیان نہیں کر سکتا، اس کی تمہید نہیں باندھ سکے، کیونکہ ٹاپک شو ہو جائے گا تمہید نہیں باندھ سکے گا، جس کی وجہ سے اس کی پریزنٹیشن جو ہے وہ اس کی آڈینس کے لیے ایک امپریشن کا باعث جو ہے وہ نہیں بنے گی۔ لاسٹ پوائنٹ ہے 6 پوائنٹ ہے ہینڈڈ اوور دی مارکر ٹو دی نیکسٹ ممبر۔ اب آپ نے مارکر جو ہے، جو بورڈ مارکر آپ کے پاس اویلیبل ہے، وہ آپ نے نیکسٹ ممبر کے ہینڈ اوور کر دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ آپ اس کو ڈائس پہ بھی رکھ سکتے ہیں، آپ اس کو ٹیبل پہ بھی رکھ سکتے ہیں۔ کوشش یہی کریں کیونکہ جو نیکسٹ ممبر آتا ہے اس کو سلام کریں، ہاتھ ملائے کانفیڈینس سے اور وہ بورڈ مارکر اس کو ہینڈ اوور کر دیں۔ یہ بھی ایک اچھا امپریشن ہے، یہ بھی ایک پریزنٹیشن سٹائل ہے، اس سے بھی آپ کا جو ٹیچر ہے اس چیز کو نوٹ کرتا ہے اور آپ کو زیادہ سے زیادہ مارکس جو ہے وہ دے سکتا ہے۔ یہ وہ 6 پوائنٹس ہیں جو پریزنٹیشن کو کلوز کرنے کے حوالے سے یا اسٹیج سے جانے کے حوالے سے، اسٹیج سے پرمیشن کے حوالے سے آپ کو مائنڈ میں رکھنا چاہیے کہ جب بھی آپ پریزنٹیشن کا اختتام کریں تو ان 6 پوائنٹس کو آپ ذہن میں رکھ کے اپنی پریزنٹیشن کا اختتام کریں۔ انشاءاللہ کل نیکسٹ لیکچر میں آپ کے سامنے دوبارہ میں بات کروں گا، 26 ایسی مسٹیکس بتاؤں گا آپ لوگوں کو کہ جو پریزنٹیشن میں ہوتی ہیں، 26 ایسی غلطیاں ہوتی ہیں اسٹوڈنٹ سے جس کی وجہ سے ان کی پریزنٹیشن اچھی نہیں ہوتی۔ کل ہم 26 مسٹیکس پہ انشاءاللہ تعالیٰ بات کریں گے۔ آپ تمام لوگوں سے اجازت چاہوں گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ کل انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ آڈیو لیکچر میں آپ کے ساتھ دوبارہ بات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔